अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे अल्लाह के फ़ज़ल करम से। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ उर्दू ग्रामर का पहला टॉपिक, जो कि हम बच्चों को पढ़ाते हैं यूजुअली फर्स्ट सेकंड क्लास के बच्चों को। उसकी वजह से उनको बेसिक ये पता चलता है कि मुझे अल्फाज को कैसे जोड़ना है, और आगे जाके वो अच्छी तरीके से उनको जब आगे आगे जाके बहुत ही कम्प्लेक्स चैप्टर्स मिलते हैं तो उनको वो अच्छी तरीके से पढ़ पाते हैं। तो पहला हमारा टॉपिक जो है वो हरूफ तहजी है। हरूफ तहजी यानी अलिफ़ से बोरिया तक के जो भी उर्दू में हरूफ आते हैं उनको हरूफ तहजी कहते हैं। ये आपको याद रखना है। तो पहले हम अपने ये जो हरूफ तहजी यहाँ पे हमने लिखे हुए हैं उनको पढ़ेंगे। अलिफ़, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चीम, हाई, खाई, दौल, डॉल, जौल, रे, डे, जे, जे, सीन, शीन, सौद, जौद, तोय, ज़ोए, आइन, गैन, फ़े, क़ौफ़, कीफ़, गाफ़, लाम, मीम, नून, वाव, हे, हमज़ा, छोटी ए और बड़ी ए। ठीक है, ये जो भी है यहाँ से अलिफ से बोड़िए तक के जो भी सारे हरूफ आते हैं उर्दू में उनको हरूफ तहजी कहते हैं। ठीक है, तो इसके बाद हम पहला सवाल पढ़ेंगे इसका कि इसमें, क्योंकि हमने अब ये हरूफ तहजी पढ़ी तो अब हमारे पास ये वाला सवाल आएगा कि हरूफ तहजी किसे कहते हैं, हरूफ तहजी कौन से हरूफ हैं। तो इसका जवाब हम लिखेंगे यहाँ पे, जो हमने लिखा है यहाँ पे, अलिफ से बोड़िया या ये तक के हरूफ को हरूफ तहजी कहते हैं। यानी हरूफ तहजी वो वाले हरूफ होते हैं जो अलिफ से ये तक सारे होते हैं। ठीक है, उसके बाद हरूफ तहजी जो है उसका दूसरा नाम भी है। ठीक है, हरूफ तहजी का दूसरा नाम जो है वो क्या है वो हमें बताना है। हरूफ तहजी का दूसरा नाम बताइए, या हरूफ तहजी का दूसरा नाम क्या है। तो हरूफ तहजी का दूसरा नाम हरूफ हिज्जा है। हरूफ हिज्जा क्यों है, अब देखिए इसके पीछे एक चीज़ है कि जब बच्चा छोटा होता है तो उसको जब हम लिखना पढ़ना सिखाते हैं तो उसको हम जोड़ देते हैं, बोलते हैं कि जोड़ कर लिखो, अलिफ प्लस बे होता है। ठीक है, अलिफ प्लस बे जब वो जोड़ कर लिखता है, यानी ये जो जमा की निशानी है बीच में जब भी वो मिटाता है तो उसको यहाँ पे जोड़ के लिखता है अलिफ बे। अब उसने जो अलिफ बे लिखा, इसको पढ़ेगा वो कैसे, उसको हम वो सिखाते हैं। तो हिज्जे करके वो पढ़ना सीखता है अलिफ बे अब। उसके बाद वो आगे जाके इससे ज़्यादा मुश्किल अल्फाज को पढ़ पाता है जब उसका बेसिक क्लियर हुआ होता है। जब बच्चे का बेसिक क्लियर नहीं हो जाता है तो उसकी वजह से क्या होता है, बहुत सारी कोताहियाँ रहती हैं और वो अच्छे तरीके से उर्दू आगे जाके नहीं पढ़ पाता है। फिर बोला जाता है कि बच्चा फलाना बच्चा जो है वीक है उर्दू में। रीज़न यही होता है कि उसका जो बेसिक है, क्योंकि किसी भी चीज़ की बुनियादी जो फंडामेंटल्स हैं या बुनियादी जो चीज़ें हैं वो अगर सही नहीं रहेंगी तो बाकी आगे जाके कुछ भी सही नहीं रह सकता। ठीक, फिर दूसरी बात यह है कि अगर इंसान हार्ड वर्क आगे करेगा तो तब जाके सीख सकता है। जैसे ये है कि अगर जो मकान है उसकी बुनियाद ख़राब हो जाए तो खदशा रहता है कि कभी भी पता नहीं गिर सकता है, कुछ हो सकता है, ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है। तो वैसे ही बेसिक बिल्डिंग के लिए बच्चों को ये सिखाया जाता है, चाहे इंग्लिश हो वहाँ पे भी हम सिखाते हैं बच्चे को पहले कि ए टी, इसकी आवाज़ क्या निकलेगी, इसका साउंड क्या होगा। तो ए को जब अब टी के साथ टी की ट निकलती है, लाइक उसको ऐसे सिखाते हैं ए टी एट, सी ए टी कैट, तभी जाके वो पढ़ पाता है जब उसका बेसिक क्लियर हुआ होता है। तो इसीलिए इसको हरूफ हिज्जा का दूसरा नाम देते हैं। ठीक है, उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है हरूफ तहजी की कुल तादाद कितनी है, क्योंकि ये जो सारे हरूफ हैं अगर हम गिनेंगे, देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 और 30 31 32 33 34 35 36 और 37, यानी 37। हरूफ तहजी जो है उसकी कुल तादाद कितनी है, 37 है। यानी 37 याद रखना है कि 37 है। ठीक है, कश्मीरी की बात करें यहाँ पे तो वो 41 है। ठीक है, इंग्लिश की बात करेंगे वो हमें पता ही है वो 26 होते हैं। अल्फ़ाबेट्स जो होते हैं इंग्लिश के 26 है नंबर। एंड उर्दू की जो बात करेंगे तो उर्दू में जो हरूफ तहजी है वो है 37 यानी 37। एंड कश्मीरी की बात करेंगे यहाँ पे सो उसमें 41 है। उसके बाद कश्मीरी में हमने ये देखा कि जो दो चश्मे वाले अल्फाज थे वो इकट्ठे थे इसी में। पहले ये चीज़ क्लियर करते हैं कि दो चश्म क्यों कहते हैं इसको, क्योंकि आपने देखा होगा जो दो चश्म जिसको कहते हैं उसमें दो चश्मे होते हैं, यानी उसकी दो आंखें जैसी होती हैं। ठीक है, तो ये जाके बनाता है हमारा दो चश्म, तो इसीलिए इसको दो चश्मी वाला हरूफ कहते हैं। ठीक है, तो दो चश्मी वाले हरूफ कितने हैं वो लिखने हैं हमें पहले कि कौन कौन से हैं उर्दू में। बेदो चश्म,
پے دو چشم، تے دو چشم، ٹے دو چشم، جیم دو چشم، چیم دو چشم، دال دو چشم، ڈال دو چشم، ڈے دو چشم، کیف دو چشم، گاف دو چشم، لام دو چشم، میم دو چشم۔ اب دیکھیں یہ لام دو چشم جو ہے نا اتنا بھی استعمال نہیں ہوتا ہے، لیکن ورڈ اگر ہم بنائیں گے اس کے لاسٹ میں استعمال ہوتا ہے. جیسے ہم یہاں پہ لکھیں گے چولہا، وہ ہم ایسے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ لاسٹ میں استعمال ہوتا ہے، یوجولی یہ پہلے استعمال نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ایسے ہی بہت سارے یہ جو الفاظ ہیں یہ ہم استعمال کرتے ہیں کوئی لفظ بنانے کے لیے. جیسے بچے کو سکھاتے ہیں چھاتا کیسے لکھیں گے، چیم دو چشم سے جب وہ واقف ہوگا تبھی جا کے وہ اس کا لفظ بنا پائے گا. تو اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں آگے کہ دو چشمی حروف جو ہے ان کی تعداد کتنی ہے. یعنی دو چشمی والے ہے وہ کتنی ہے، وہ 14 ہے، ٹھیک ہے، وہ 14 ہے. اس کے بعد حروف منقوطہ. حروف منقوطہ کسے کہتے ہیں؟ اردو میں ہمارے پاس الفاظ بہت سارے ہیں، تو یہ جو حروف ہے ہمارے پاس، حروف جو ہے ان میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ حروف جو ہے ان میں نقطے نہیں ہیں، مطلب ڈاٹس کے بغیر ہے وہ، ٹھیک ہے، اور کچھ حروف ایسے ہمارے پاس جن میں ڈاٹس ہیں یعنی نقطے ہیں. تو حروف منقوطہ، منقوطہ ہوتا ہے جس میں نقطہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. حروف منقوطہ کسے کہتے ہیں؟ حروف منقوطہ وہ حروف ہیں جو نقطے والے ہوں، مثلاً بے، جیم وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے. یعنی جس کو ڈاٹ ہو، جس میں ڈاٹ ہوگا، جیسے یہاں پہ اگر بے لکھیں گے تو بے کے نیچے نقطہ ہے، یہ ڈاٹ، اسی کو نقطہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو انہی حروف کو حروف منقوطہ کہتے ہیں. حروف منقوطہ کون کون سے ہیں اور ان کی تعداد کتنی ہے؟ حروف منقوطہ جو ہیں وہ یوں ہیں: بے، پے، تے، سے، جیم، چیم، کھائی، زول، زے، ژے، شین، زود، زوئی، غین، فے، قوف، نون. اب اگر ہم گنیں گے یہ کتنے ہیں: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 اور 17. یعنی ان کی تعداد 17 ہے. 17 یعنی 17 ہے، ٹھیک ہے. یعنی یہ 17 ہے ٹوٹل میں، 17، ٹھیک ہے. حروف منقوطہ جو ہے ان کی تعداد 17 ہے، اور حروف منقوطہ وہ والے حروف ہوتے ہیں جن میں نقطے ہوتے ہیں، یعنی دوز آر دا ورڈس دیٹ آر ود ڈاٹس. اس کے بعد دوسرا کویشچن ہے ہمارے پاس، لاسٹ والا کویشچن جو ہے اس سے پہلے والا کویشچن ہمارے پاس ہے کہ حروف غیر منقوطہ کی تعریف کیجیے. اب یہاں پہ حروف غیر منقوطہ وہ والے حروف ہوتے ہیں جن میں نقطہ نہیں ہوتا ہے، جو ڈاٹ کے بغیر ہوتے ہیں، جیسے الف ہے، جیسے دال ہے، جیسے ہائی ہے وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے. اور حروف غیر منقوطہ اب اگر ہم لکھیں گے یہاں پہ، اس میں یاد رکھنا ہے کہ جو اوپر یہ توئے آتا ہے نا جس کے اوپر، یہ بھی حروف غیر منقوطہ میں ہی آتا ہے کیونکہ اس میں نقطہ نہیں ہوتا ہے، یہ توئے اس پہ پڑا ہوا ہے، چھوٹا سا توئے، ٹھیک ہے. سو الف، ٹے، ہائی، دال، ڈول، رے، ڈے، سین، صاد، توئے، عین، کیف، گاف، لام، میم، واو، ہے، حمزہ، چھوٹی ہے اور بڑی ہے. اب حروف غیر منقوطہ جو ہے ان کی تعداد ہمیں لکھنی ہے کہ وہ کتنے ہیں. چلیے گنتے ہیں: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 اور 20. یعنی حروف غیر منقوطہ کی ہمیں پوچھی گئی ہے یہاں پہ تعداد. تو حروف غیر منقوطہ یعنی بغیر نقطوں والے جو حروف ہیں ان کی تعداد کیا ہے؟ حروف غیر منقوطہ کی تعداد کتنی ہے؟ شاباش، 20 ہے، ٹھیک ہے. تو آج ہم نے پڑھا پہلے حروف تہجی، اس کے بعد ہم نے پڑھی یہ سوال کے حروف تہجی کسے کہتے ہیں، الف سے یا تک کے حروف کو حروف تہجی کہتے ہیں. حروف تہجی کا دوسرا نام بتائیے. حروف تہجی کا دوسرا نام حروف ہجا ہے. حروف تہجی کی کل تعداد کتنی ہے؟ حروف تہجی کی کل تعداد 37 ہے. دو چشمے والے حروف لکھیے، وہ ہے بے دو چشم، پے دو چشم، تے دو چشم، ٹے دو چشم، جیم دو چشم، چیم دو چشم، دال دو چشم، ڈال دو چشم، ڈے دو چشم، کیف دو چشم، گاف دو چشم، لام دو چشم اور میم دو چشم. تو دو چشمی حروف کی تعداد کتنی ہے؟ دو چشمی حروف کی تعداد 14 ہے. حروف منقوطہ کسے کہتے ہیں؟ حروف منقوطہ وہ حروف ہیں جو نقطے والے ہوں، مثلاً بے، جیم وغیرہ. حروف منقوطہ کون کون سے ہیں اور ان کی تعداد کتنی ہے؟ حروف منقوطہ یوں ہیں: بے، پے، تے، سے، جیم، چیم، کھائی، زول، زے، ژے، شین، زود، زوئی، غین، فے، قوف، نون. ان کی تعداد 17 ہے، 17 یعنی 17. حروف غیر منقوطہ کی تعریف کیجیے. بغیر نقطے والے حروف غیر منقوطہ کہلاتے ہیں، مثلاً الف، ہائی وغیرہ.
حروف غیر منقوطہ لکھیے، الف ٹے ہائی دال ڈال رے ڈے سین صو توئی عین کیف گاف لام میم واو ہے حمزہ چھوٹیے اور بڑیے۔ حروف غیر منقوطہ کی تعداد لکھیے، حروف غیر منقوطہ کی تعداد 20 ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا ویڈیو بہت اچھا لگے گا اور اس سے آپ کو ضرور یقیناً مدد ملے گی۔ تو چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ باقی جب تک دوسرا ویڈیو لے کے آؤں گی تب تک اپنا دھیان رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔